बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, अल्लाह के दीन पर जमा और कलिमाए हक की हिफाजत के लिए इस्लाम के फिदाकारों को वतन छोड़ देने की पहली आजमाइश उस वक्त पेश आई जबकि मक्का के कुफ़ार और कुरैशी मुशरिकों ने हर किस्म के जुल्म व सितम का निशाना बनाकर मुसलमानों के लिए उनके महबूब वतन मक्का में दीन हक पर कायम रहते हुए ज़िंदगी का गुजरना नामुमकिन बना दिया और वतन छोड़ देने के अलावा कोई रास्ता बाकी ना छोड़ा। मुट्ठी भर मुसलमानों पर मुशरिकों के बर्दाश्त न करने काबिल जुल्म और मुसलमानों को हैरत में डाल देने वाले जमाओं ने दुनिया की तारीख में एक नया बाब बढ़ा दिया जो हक की हिजरत के नाम से जाना जाता है। उस वक्त हफ्सा का फरमारवा असहमा ईसाई था और ईसाई धर्म का आलिम भी था। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को इजाज़त दे दी कि अफसरा को हिजरत कर जाए। उम्मीद है कि असहमा की हुकूमत उनका स्वागत करेगी और वे बिना किसी रुकावट के दीन हक पर कायम रह सकेंगे और जमे भी रहेंगे। हिजरत के उस दौर की नुमाया शख्सियत हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनकी बीबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लड़की हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मुक़द्दस जोड़े को विदा करते हुए इरशाद फरमाया कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद यह पहला जोड़ा है जो अल्लाह के रास्ते में हिजरत कर रहा है। फिर धीरे धीरे यह तादाद 80 तक पहुंच गई। मुहाजिरों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। यही वह निडर और हक बात कहने वाले शख्स जिन्होंने कुरैश के वफ़द की मुहाजिरों से मुताल्लिक़ वापसी की मांग के सिलसिले में इस्लाम पर बेमिसाल तकबीर फरमाई और जिसका जिक्र पीछे के पन्नों में हो चुका है। सन 11 नबी हज के मौसम के मौके पर अलहिरा और मीना के दरमियान अक़बा नामी जगह यसरिब मदीना के कुछ लोगों ने रात की तन्हाई में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक का पैगाम सुना और इस्लाम कबूल कर लिया। यह 6 या 8 आदमी थे। दूसरे साल पिछले और कुछ दूसरे लोगों ने जो तादाद में 12 थे खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम पर बातें की और मुसलमान हो गए। उनके नाम मोहम्मद बिन इसहाक की रिवायत के मुताबिक यह है। अबू उम्मा औफ बिन हारिस, राफ़े बिन मालिक, कुतबा बिन आमिर जैसे लोग हज़रत बैदा बिन
سامد فرماتے ہیں کہ ہم نے پہلے عقبہ میں نیچے لکھی شرطیں کے ساتھ اسلام پر بیعت کی، ایک اللہ کے سوا کسی کی پرستش نہیں کریں گے۔ بیعت کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم نے ان شرطیں کو پورا کیا تو تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے، اور اگر تم ان برائیوں میں سے کوئی بھی کر بیٹھے تو پھر تمہارا معاملہ خدا کے ہاتھ میں ہے، چاہے بخش دے چاہے جرم پر سزا دے۔ اس واقعے نے مدینہ کے ہر گھر میں اسلام کی چرچا شروع کر دی، اور دھیرے دھیرے ہر خاندان میں اسلامی سورج کی کرنوں سے پہنچنے لگی، اور نتیجہ یہ نکلا کہ اوس و خزرج کی تمام شاخوں میں سے 13 نبیوں کو اور 2 عورتیں اسی عقبہ نامی جگہ پر حج کے جانے میں رات کی روشنی میں فیض حاصل کرنے جا پہنچے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچا عباس کو ساتھ لے کر وہاں پہنچ گئے، اور ان کے سامنے اسلام پر ایک اثردار واز فرمایا، جسے ان کے دل ایمان کی روشنی سے جگمگا اٹھے۔ اس کے بعد انصاری اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان معاملے پر باتیں ہوئی کہ اگر ذات اقدس مدینہ تشریف لے آئے تو اسلام کی اشارت کو بھی فائدہ پہنچائیں، اور ہم کو بھی فیض پانے کی اچھی طرح موقع ہاتھ آئے۔ اور اس سلسلے میں دونوں طرف سے محبت اور تعلق کے قول و قرار بھی ہوئے، جن کی تفصیل سیرت اور تاریخ کی کتابوں میں ذکر ہو چکا ہے۔ انہی لوگوں میں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 لوگوں کو چن کر دعوت اسلام کی تعمیل کے لیے اپنا نبی مقرر فرمایا۔ یثرب مدینہ میں اسلام کی اشاعت نے جب اس طرح بھاری ترقی کر لی تو اب اللہ کی وحی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی اسلام کے اجازت دی کہ وہ مکہ کے مشرکوں کی پہنچائی ہولناک تکلیفوں سے بچ جانے کے لیے مدینہ ہجرت کر جائیں اور خدا کے لیے وطن ترک کر لیں۔ چنانچہ دھیرے دھیرے مسلمانوں نے مدینے کی ہجرت شروع کر دی۔ مکہ کے مشرکوں نے یہ دیکھ کر مسلمانوں کو ہجرت سے روکنے کے لیے ظلم و زیادتی میں اور بڑھوتری کر دی، اور ہجرت کو روکنے کے لیے ممکن ذریعوں کے اختیار کیا۔ اگر اسلام کے فداکاروں کا ہجرت کا جذبہ تھما نہیں، بلکہ وہ کثرت کے ساتھ مال جان اولاد کی زندگی کو خطرے میں ڈال کر اللہ کی راہ میں عزیز وطن کو خیرباد کرتے رہے۔ اکثر ایسا ہوا ہے کہ جب مکہ والوں نے ان کے مال اور بچوں کے ساتھ لے جانے سے روک دیا، ان جوانوں نے صبر آزمائش زندگی کے ساتھ حق کے لیے
ہجرت کے خاطر ان کی بھی وہی چھوڑ اور اکیلے اللہ کے بھروسے پر مدینہ روانہ ہو گئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔